अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज का जो मेरा टॉपिक है ना वो है व्हाट विल बी आवर नेक्स्ट जनरेशन फ्यूचर। सर दोस्तों, हम अपने बच्चों के हर कोई पेरेंट्स होता है अपने बच्चों के फ्यूचर के लिए बहुत ज़्यादा वर्ड होता है। उनका जो बच्चा है वो किसी भी एज लेवल पर हो, चाहे वो यूनिवर्सिटी में हो, कॉलेज में हो, किसी जगह पे भी वो स्टैंड करता हूँ, हम पेरेंट्स को हमेशा उस चीज़ की वर्ड होती है कि आगे जाके क्या होना चाहिए। हम ये तो ज़रूर फिक्र करते हैं कि क्या होना चाहिए, लेकिन उसके लिए कोई काम नहीं करते, कोई एक्टिविटीज़ या कहने का कोई स्टेप्स नहीं लेते। सबसे इम्पोर्टेंट चीज़, सबसे ज़्यादा घर में बच्चों की जो पिटाई या उनके ऊपर ज़्यादा कोई डांट डपट होती है ना, वो घर में ही होती है। वो डर की वजह से होती है। मैं समझ सकता हूँ कि पेरेंट्स को होता है कि भाई पता नहीं आगे क्या क्या मतलब क्या होगा मेरे बच्चे का, या क्या मतलब उनके फ्यूचर क्या होगा। लेकिन दोस्तों, कभी आपने ये चीज़ एनालाइज की है कि आपकी जिम्मेदारियाँ क्या हैं, आपने उनके लिए क्या स्टेप्स किए। सिर्फ स्कूल भेजना, यूनिवर्सिटी भेजना, कॉलेज भेजना, ट्यूशन्स पे लगा देना, ये यहाँ पे आपकी जिम्मेदारियाँ लिमिट नहीं होती है। सबसे पहली चीज़ तो मैं आपको बताना चाहूँगा, एज अ मैं खुद भी पेरेंट्स फादर होने के नाते, और आपको भी मैं बताऊँगा, इस सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ जो होती है ना, वो अपने बच्चों के अंदर कॉन्फिडेंस डेवलप करना। जब तक आप अपने बच्चों को कॉन्फिडेंस नहीं देंगे ना, वो कभी भी ग्रो अप नहीं कर पाएंगे। और सेकेंड ये बात है कि हम पेरेंट्स ने, चाहे कॉलेज हो, चाहे यूनिवर्सिटी हो, चाहे स्कूल हो, किसी भी लेवल पर बच्चा हो, हमेशा मार्क्स पे कॉन्सेंट्रेट किया। आप कभी भी ऑब्जर्व कीजिएगा, आप जब रोड पे चल रहे हो, आप कभी भी ऑब्जर्व कीजिएगा कि कॉलेजेट्स के बाहर तस्वीरें लगी होती है रैंक होल्डर्स की। 94%, फर्स्ट रैंक 94%, 96%। क्या ये परसेंटेज या ये चीज़ें अचीव करने से सिर्फ वाह वाह के अलावा, ख़ानदान में वाह वाह के अलावा और कुछ भी नहीं मिलता। प्रैक्टिकली सोचा जाए तो बच्चों ने प्रैक्टिकली क्या उस चीज़ को जिसमें उसने 94 या जिसमें उसने हाईएस्ट नंबर लिए, क्या वो उस चीज़ को प्रैक्टिकली इम्प्लीमेंट कर सकता है, या उस सब्जेक्ट में क्या उसने उस बुक को कभी रीड किया है। कभी आपने एनालाइज किया है कि आपके बच्चे ने कोई नई कोई बुक पढ़ने की कोशिश की, आपने सब्जेक्ट की ही कोई बुक पढ़ने की कोशिश की हो। आंसर इज नो। क्यों? क्योंकि हमारा कॉलेजिएट सिस्टम या हमारा ट्यूशन सिस्टम वो बोलता है ये पास पेपर है, इसके इतने सवाल आते हैं, ये आपको करना है। मैं खुद भी स्टूडेंट रह चुका हूँ, तो हमें भी यही कराया जाता था, और यही हमारी सबसे बड़ी कोताही है कि हम बुक नहीं पढ़ते थे, हम पास पेपर में करते थे। आज भी बीकॉम का पेपर दे जाके देते हैं, एमकॉम का पेपर जाके देखें आप, तो लोग बुक्स नहीं पढ़ते हैं। लोग सिर्फ पास पेपर्स के रट्टे लगा के सिर्फ और सिर्फ उसको पेपर पास करके आ जाते हैं, दैट्स इट। ना तो उनके पास उस चीज़ की उनकी जो बेसिस होती है, ना उनके फंडामेंटल्स करेक्ट होते हैं, ना उनकी थ्योरीज में उनका कमांड होता है। बस ये होता है कि हमने अल्लाह सल्लाह करके बीकॉम पास कर लिया, एमकॉम पास कर लिया, बीबीए कर लिया। दोस्तों, मैं आप लोगों को बताऊँ, ये सबसे बड़ी कोताही है। आजकल की दुनिया जो बहुत ज़्यादा रैपिडली ग्रो कर रही है, अगर आपके पास प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस नहीं है, यू कैन नॉट सर्वाइव इन दिस वर्ल्ड। मैं आपको ऑनेस्टली बता रहा हूँ। और सेकेंड इम्पोर्टेंट है, सेकेंड, हमारे यूनिवर्सिटीज़ के अंदर, कॉलेजेस के अंदर, स्कूल्स लेवल के अंदर भी कभी भी बिजनेस सेटिंग या बिजनेस माइंडसेट की चीज़ें या बिजनेस टेक्निक्स कहीं नहीं पाई जाती है। तो मैं आप सबसे पेरेंट्स से रिक्वेस्ट करूँगा कि आपकी जो एक्सपीरियंसेस है ना, जो आपने अपनी ज़िंदगी में एक्सपीरियंसेस किए, वो अपने बच्चों को आहिस्ता आहिस्ता लेके जाए। किसी किताब पर रेफरेंस दें, बुक पढ़ने की आदत आप खुद भी रखें और अपने बच्चों के अंदर भी डेवलप करें। मैं ये नहीं कहता कि आप बहुत मोटी मोटी बुक दें, आप छोटी सी चीज़ को पैराग्राफ दिया आप उनको पढ़ रहे हैं, या आपने कोई बुक पढ़ी है जिसमें बहुत अच्छी चीज़ है, वो अपने बच्चों को कम्युनिकेट करें, ताकि उसके अंदर बिजनेस सेटिंग, बिजनेस स्किल्स जो है वो डेवलप की जाए। मैं खुद बता रहा हूँ, हम लोग इन एजुकेशन हासिल की, फर्स्ट स्टैंडर्ड से लेके 12th स्टैंडर्ड तक कोई नहीं पढ़ाता बिजनेस स्किल्स, कोई नहीं पढ़ाता, चाहे वो ओ लेवल हो चाहे ए लेवल हो, और क्या बाद में जाके बीकॉम हो या बीबीए या एमबीए हो। हमारे यहाँ पे सिर्फ इलेक्टिव भी बीबीए एमबीए में इसलिए होते हैं क्योंकि उनको एक सबमिशन करनी होती है ताकि उनको डिग्री मिल जाए। एक्चुअल में तो उनका कोई ऐसा रुझान नहीं होता कि वो अपने बिजनेस सेटिंग स्किल्स पे जाए। और मैं आपको ऑनेस्टली बता रहा हूँ, जितने बड़े बड़े दुनिया में सक्सेसफुल लोग गुजरे हैं, उन्होंने फ्रॉम द स्क्रैच ही स्टार्ट किया, और
بہت ارلی ایجز میں اسٹارٹ کیا. مان کے چلیں اگر آپ 12-13 سال کے ہیں اور آپ کے اندر اتنی انڈرسٹینڈنگ نہیں ہے تو آپ اپنے پیرنٹس کی ذمہ داری ہے کہ ان کو بزنس سینس ضرور ہے. تھوڑا کر کے آپ کو, ہاں بالکل صحیح بات ہے کہ شروع میں فیلیئرز آئیں گے, شروع میں پرابلمز ہوں گی, لیکن میں آپ کو آنیسٹلی بات بتاؤں, آفٹر اسپینڈنگ 4 to 5 ایئرس آپ کا بچہ ایک اسٹینڈنگ پوزیشن پر ہوگا. میں آپ کو یہ اس لیے ساری بات بتا رہا ہوں کیونکہ بک ریڈنگ ایسی چیز ہے جو انسان کا مائنڈ سیٹنگ ہے نا بہت ریپڈلی چینج کرتا ہے. ہم ان پروڈکٹیو چیزیں سنتے ہیں تو ہم ان پروڈکٹیو ہی باتیں آگے کریں گے. اگر ہم اچھی چیزیں سیکھیں گے تو اچھی چیزیں آگے نکل جائیں گی. میں اپنے سی اے کے ایگزامپل آپ کو دینے کی کوشش کروں گا. ہمارے سی اے کے پروفیشن کے اندر نا دوستوں, لوگ چاہے 1000 پاس پیپرز کر کے چلے جائیں, لیکن چاہے 1000 اچھی ٹیوشنس کیوں نہ پڑھ لیں, میں آپ کو آنیسٹلی بتا رہا ہوں, جب تک وہ کتاب نہیں پڑھ لیتے وہ آئی ٹیک کے پیپر میں پاس نہیں ہو سکتے. لکھ لینا, نہیں ہو سکتے. میں اپنے پریکٹیکل ایکسپیرینس سے بتا رہا ہوں, جب تک میں نے بک کی ریڈنگ 1 سے لے کے 4 دفعہ تک نہیں کی, میرے کانسیپٹس کبھی کلیئر آؤٹ نہیں ہوتے تھے اور میں پاس نہیں کر پاتا تھا اگر میں صرف اور صرف پاس پیپرس پہ یا رٹا فکیشن پہ کام کر رہا ہوں. تو یہی بزنس سینس, یہی ٹیکنیک میں آپ کے بچوں کو دینا چاہوں گا کہ آپ لوگ اپنے بچوں کے اندر یہ اسکل ڈیولپ کروائیں. آپ ان کو بولیں, اگر آپ نے کچھ, آپ ان سے خود پوچھیں, ایز اے دوست بن کے پوچھیں کہ اگر آپ نے 6 کلاس میں یا 8 کلاس میں یا 10 کلاس میں جو بھی ہے بچہ, آپ اپنے ایکسپیرینس سے شیئر کریں اور اس کو بولو کہ انٹرنیٹ پہ جائیں گے, اس چیز کو سنے جائیں گے, اس چیز پہ ریسرچ کرنے جائیں گے. کسی بھی بزنس کو لے کے, چاہے وہ سب گوڈس کو سیل کرنے کا ہو یا سروسز پرووائڈ کرنا ہو یا کوئی کنسلٹنسی ہو, کچھ بھی ہو. تو دوستوں آج کل کا دور بہت ورسٹائل ہے. آج کل کا دور بہت ریپڈلی چینج ہو رہا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا ای کامرس میں کمال ہوا ہوا, تو ہم بھی اپنا ٹائم اور اپنے بچوں کا ٹائم کیوں ضائع کریں. یہی چیز میں آپ کو پوائنٹ آؤٹ کروانے کے لیے اس ٹاپک آج کی ویڈیو میں کہ اپنے آپ کو سوچے کہ مجھے کس طریقے سے کوئی بھی چیز امپلیمنٹ کرنی ہے. جو بزنس مین لوگ ہیں ان کو پتا ہوگا کہ انہوں نے کس طریقے سے اسکریچ سے اسٹارٹ کیا ہوگا, اور وہی چیز آپ اپنے بچوں کے اندر امپلیمنٹ کرنے کی کوشش کریں کہ اگر وہ بچہ, اگر آپ ٹیوشن پڑھ کے بھی آتا ہے, اس نے کوئی چیز سیکھی بھی ہے, تو کیا وہ بزنس کے سینس کے اندر آئے گی؟ 100% آئے گی. آپ کامرس کا کوئی بی کام میں بچہ کر رہا ہے, اس کو اگر کوئی کاسٹنگ پڑھ کر آیا ہے یا اکاؤنٹنگ پڑھ کے آیا ہے, تو یہ 100% امپلیمنٹڈ ہوتی ہے دوستوں. یہ آپ کے بزنس سے ریلیٹڈ, بجائے کہ ہم اپنے ٹائم کو ویسٹ کریں, پیرنٹس دھیان نہ دیں. پیرنٹس سے ریکویسٹ ہے اپنے بچوں کے اوپر پلیز کانفیڈنس پیش کرنے کی کوشش کریں. ان کو ہر وقت ڈانٹ ڈپٹ یا ہر وقت مارکس نہیں لائے. بھائیوں پلیز ہاتھ جوڑتا ہوں, ان مارکس سے کچھ نہیں ہوتا. دنیا کے ڈفر ترین لوگ جن کے 0 ہر سبجیکٹ میں فیل تھے, آج وہ جا کے دیکھیں کیا کمال مچا رہے ہیں دنیا کے اندر. تو آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ بھائی پلیز اپنے بچوں کی کاؤنسلنگ خود سے کریں, نہ کہ ٹیوشنس کے تحت یا کسی اور انسٹیٹیوٹ کے. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. آپ کو میری بات کوئی بری لگی تو پلیز میرے کو اگنور کیجیے گا اس چیز کو, لیکن میں آپ کو ٹرو فیکٹس بتا رہا ہوں کہ آج کل کا دور کتنا ریپڈلی چینج ہو رہا ہے. تو بہت زیادہ خیال رکھیے گا.